अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाबरकत आपसे मुखातिब है। कुछ अहम तरीन खबरें हैं। खबरें आ रही हैं कि इस्लामाबाद के एक निजी होटल में, प्राइवेट होटल में दो बड़ी ताकतवरों की शख्सियतें आपस में लड़ी हैं। बात कुसुन्नों तक, मुक्कू तक पहुंच गई थी, लेकिन फिर सुलह सफाई करवाई गई है। अब ये लड़ी क्यों है आपको बताते हैं। साथ साथ इमरान खान साहब ने कुछ अहम तरीन गुफ्तगू की है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आज दुनिया भर में प्रेस फ्रीडम डे बनाया जा रहा है। आजादी इजहार राय, सहाफत का आलमी दिन दुनिया भर में मनाया जा रहा है। आज के दिन पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ी खबर जियो टेलीविजन के ऊपर ब्रेकिंग न्यूज चली है। हामिद मीर साहब ने खुद बताया है कि उन्हें धमकियां दी जा रही हैं, उनकी जान को शदीद तरीन खतरा है और बाकायदा से उन्हें मारने की बड़ी संजीदा धमकियां उन्हें दी जा रही हैं। हामिद मीर साहब एक लंबे अरसे से यूट्यूब भी कर रहे हैं, यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे पाकिस्तान के अंदर जो झूठ बोले गए थे उनको बेनकाब कर रहे हैं और बड़ी खुलकर बहुत सारी बात, यानी इससे पहले आपको याद होगा उन्होंने कहा था कि हमने जर्नलिज्म करनी है, हमने कर्नलिज्म नहीं करनी। और आज वो कह रहे हैं कि मुझे धमकियां दी जा रही हैं और बड़ी सीरियस। अब वो ये भी कह रहे हैं कि इस्लामाबाद पुलिस को उन्होंने सब कुछ बताया है, लेकिन उन्होंने ना तो एफआईआर दर्ज की और ना ही इसके ऊपर कोई भी कार्रवाई की है, यानी किसी के कानून पर जो नहीं रहेंगी। आज ही के दिन खुजदार के जो प्रेस क्लब के जो प्रेसिडेंट है, उनकी गाड़ी के अंदर बाकायदा से बम फेंककर धमाका किया गया और वो शहीद हो गए हैं। खुजदार प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट शहीद हो गए हैं। उनकी गाड़ी जा रही है, मोटरसाइकिल आता है, गाड़ी का जो विंडो है नीचे होती है, ऐसे करके अंदर वो बम फेंक देता है और धमाका हो जाता है। ये एक पैगाम है, ये एक मैसेज है। मैं हल्फन आपको ये बात बताता हूं, आज पाकिस्तान के अंदर जो भी जर्नलिस्ट है, कोई बंदा खुद को महफूज महसूस नहीं करता, बल्कि उन्हें जिंदगी के लाले पड़े हुए, जिंदगी के लाले। पाकिस्तान के अंदर बोलना इस वक्त अपने आप को मुसीबत में डालना तो दूर की बात है, अपनी जिंदगी दांव पर लगाने के मुताबिक। और ये एक रियलिटी, ये मजाक नहीं है। इमरान रियाज खान साहब एक मिसाल है। 4-5 माह किधर थे, किसी ने कोई नहीं पूछा, कोई पता नहीं चला किधर थे। अरशद शरीफ साहब, यानी मैं तो ये समझता हूं कि अरशद शरीफ साहब जैसे शोधा जिन्होंने उसूलों के लिए कुर्बानी दी है, शहीद हो गए, अपनी जान कुर्बान कर दी, ये मुआशरे का असल मोहसिन होते हैं, ये असल उस्ताद होते हैं, ये असल मुआशरे के तर्जुमान होते हैं। यानी ऐसे नौजवान दुनिया भर में आपको मिलेंगे नहीं। अरशद साहब, मुझे खुद पता है कि उनके बच्चे छोटे थे, अभी बहुत छोटे हैं, लेकिन उनके घर में कोई मर्द नहीं था। उसके बावजूद अरशद साहब इन्वेस्टिगेटिव प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, उन्हें पता था कि उनकी जान को खतरा है, उन्हें पता था कि सुपारी दी जा चुकी है। बाकायदा उन्होंने खुद शेर मजारी साहब को बताया कि असैसिन्स आर बिहाइंड मी, यानी कि वो जो मारने वाले मेरा पीछा कर, मेरा ताकुब कर रहे। पाकिस्तान के अंदर उनके हवाले से माहौल बनाया गया, दुबई देन कीनिया, पूरा एक सेट किया गया, पूरा एक प्लॉट किया गया, स्टेप बाय स्टेप सेट करके उस नौजवान को, उस जर्नलिस्ट को मार दिया गया। ये एक रियलिटी है और ये खौफनाक रियलिटी है। अब मसला ये है कि साफियों को मारा क्यों जाता है, या पाकिस्तान के अंदर साफी जर्नलिस्ट हमेशा अंडर थ्रेट क्यों रहता है, ये कभी सोचिएगा इसके ऊपर जरूर। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला झूठ का है। इस मुल्क के अंदर हर चीज झूठ के ऊपर मबनी है। इस मुल्क की तारीख झूठ पर है, इस मुल्क का सिलेबस झूठ के ऊपर है, इस मुल्क के अंदर सियासतदान, जज, ए टू जी, बड़े से बड़ा सब कुछ झूठ बोलते हैं। इस मुल्क के अंदर बहुत सारी जंगें भी, उनके ऊपर भी ज़्यादा डिबेट हो सकती है, दुनिया कोई और लिख रही है, हम कुछ और पढ़ा रहे। इस मुल्क के हीरोज झूठे, इस मुल्क के अंदर एक एक चीज फ्रॉड और झूठ के ऊपर मबनी है, सब कुछ झूठ है। इस मुल्क की जो ढांचा खड़ा है वो झूठ के ऊपर खड़ा है। याद ऐसे टाइम में जब मुल्क के अंदर इतना ज्यादा झूठ हो, एक जर्नलिस्ट का काम होता है कि वो सच बताए, जर्नलिस्ट का काम होता है वो सच दिखाए, जर्नलिस्ट का काम होता है कि वो सच बताए। इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर, दुनिया भर में ऐसे कंट्रीज में जहां पर झूठ बहुत ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा अगर कोई खतरे में होता है वो जर्नलिस्ट होता है, वो साफी होता है, उस मुल्क के बोलने वाली आवाजें होती हैं। और जर्नलिस्ट किसी भी मुआशरे का शऊर होता है, किसी भी मुआशरे का ब्रेन होता है, वो आपको सोचने का तरीका बताता है कि सोचते कैसे हैं और किन किन चीजों के ऊपर आपने सोचना है। लेकिन आज पाकिस्तान प्रेस फ्रीडम दुनिया भर में बनाई जा रही है, लेकिन पाकिस्तान में प्रेस फ्रीडम क्या है, पूरी दुनिया इसके ऊपर चीख रही है और पूरी दुनिया ये कह रही है कि जनाब हालात पाकिस्तान के अंदर शदीद तरीन खराब है। और उसकी रियलिटी इमरान रियाज खान, हामिद, यानी एनीबॉडी आप उठाकर, समी इब्राहिम साहब जैसा बंदा, यानी वो सिर्फ यूट्यूब करंट टेलीविजन के ऊपर मौजूद नहीं है, सिद्दीक जान साहब जैसे, यानी ये तो, यानी समी इब्राहिम को तो उस थिंक टैंक के अंदर होना चाहिए जो कि रियासत के हवाले से, मुल्क के हवाले से ओपिनियन मेकर हो, ओपिनियंस बनाएं, ये डायरेक्शन सेट करें। सिद्दीक जान साहब जैसा मोस्ट प्रोमिनेंट रिपोर्टर जर्नलिस्ट, यानी वो आज टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर नहीं है, सिर्फ अपने यूट्यूब या सोशल मीडिया तक महदूद है। टेलीविजन दो के देखता कोई नहीं है, लेकिन टेलीविजन न्यूज इंडस्ट्री एक इंडस्ट्री होती है, उसके जरिए बयान बनाया जाता है। बदकिस्मती है वो सब कुछ आज खत्म कर दिया गया है। अब जो झगड़ा हुआ है जनाब, लड़ाई हुई है, एक तो ये अनवारुल्लाह काकड़ साहब है, यानी निगरान सेटअप का बदतरीन कोई चेहरा हो सकता है तो काकड़ साहब का। उसके बाद जाहिर है उन्हें नवाजा गया, शहबाज साहब की हुकूमत तो है नहीं, लेकिन इस हुकूमत के अंदर भी जाहिर है उन्हें डाला गया और सारी चीजें उन्हें प्रोवाइड की गई, फैसिलिटीज उन्हें हर तरह की दी जा रही हैं, सेनेट तक जिस तरह से वो पहुंचे हैं, हर चीज, यानी बिल्कुल ताकतवर तरीन शख्सियत है ना अनवारुल्लाह काकड़ साहब। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जनाब गंदम इंपोर्ट करवा दी और आज हमारा किसान रोल रहा है और आज ये डिफेंड कर रहे हैं, देखें जी आटा सस्ता दिया। यानी एक तरफ वो कह रहे हैं जनाब आटा हमने सस्ता करने के लिए यूक्रेन के अंदर से जो गंदम है उसकी कोई क्वालिटी नहीं है बैनुल अक़वामी मार्केट में एज कंपेयर टू जो पाकिस्तानी गंदम की क्वालिटी है, लेकिन वहां से जिस गंदम को दुनिया नहीं खरीदती, इन्होंने खरीदकर पाकिस्तानियों के ऊपर अज़ाब नाज़िल कर दिया है। और 90 लाख, मेरे ख्याल में 90,000 या 90 लाख हमारे जो किसान हैं, बड़ी तादाद है किसानों की, वो आज सड़कों के ऊपर मौजूद हैं, लार्जली प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि जनाब उनकी गंदम हुकूमत नहीं खरीद रही। अब हुआ ये कि यही सारा स्कैंडल चल रहा है और सब ये कह रहे हैं अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने ये को तकरीबन 200-300 अरब रुपए का इन्होंने टीका लगाया है, फटकार लगाया है और यूक्रेन से $1 बिलियन से ज्यादा इन्होंने पेमेंट करके, मुल्क के अंदर डॉलर खत्म हो गए, लेकिन यूक्रेन के लिए डॉलर पता नहीं किधर से आए या फिर इन्होंने क्या किया, लेकिन वहां से गंदम आई है। अब ये ब्रेकिंग न्यूज है जी, नादिर बलोच साहब लिखते हैं, इस्लामाबाद के एक मुकामी होटल में अनवारुल्लाह काकड़ और हनीफ अब्बासी में तल्ख कलामी। जरा के मुताबिक अनवारुल्लाह काकड़ ने हनीफ अब्बासी को धमकी देते हुए कहा कि अगर मैंने फॉर्म 47 की बात की ना तो आप और नून लीग वाले मुंह छुपाते फिरेंगे। फॉर्म 47 नहीं, फॉर्म 45 का अगर मैंने जिक्र किया ना तो नून लीग वाले और ये सब आप लोग देखिए कड़छे लेकर मुंह छुपाते फिरेंगे, लेकिन मुंह आपको लगेगा नहीं और लगेगा नहीं। या तो मुझे गिरफ्तार करने आए हो, या हनीफ अब्बासी साहब को कहा। हनीफ अब्बासी ने
انواراللہ کاکڑ صاحب پر جواب بھی وار کرتے ہوئے کہا کہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں، میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تم چور ہو، تم نے گندم سکینڈل میں پیسے کمائے ہیں، تم اس ملک کے ڈاکو ہو، تم نے مال بنایا ہے۔ بات بہت زیادہ آگے بڑھی اور ایک دوسرے پر یہی بات چیت ہو رہی تھی۔ وہ کہہ رہے تھے جناب تم 45 کی مارو، 45 کی پیداوار ہو، جو فارم 45 ہے اس کی پیداوار ہو۔ یہ کہتے تھے تم گندم چور ہو، تم ڈاکو ہو، تم نے قوم کو 200-300 ارب کا ٹکا لگا دیا ہے، تم مال بنانے آئے تھے، تم غیر قانونی طور پر یہاں پر نگران سیٹ اپ کے اندر وزیر اعظم رہے ہو، تم نے ملک کو برباد کیا ہے، تم نے کسانوں کو برباد کیا، ان کی زندگیاں رول دی ہیں۔ دونوں سچ بول رہے ہیں، حقیقت یہ ہے دونوں ٹھیک کہہ رہے ہیں، دونوں سچ بول رہے ہیں۔ یہ آج صرف گریبانوں تک نہیں پہنچے، لیکن یہ کل پہنچیں گے، یہ چیخ چیخ کر بتائیں گے۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ سارا ماحول یہاں تک پہنچانے کے لیے جو سیٹ اپ بنایا گیا تھا کہ ایک بندے کو توڑنا ہے، جو اڈیالہ جیل کے اندر موجود ہے، وہ ٹوٹ ہی نہیں رہا۔ وہ بندہ اپنی جگہ پر کھڑا ہے، یہ خود ایک دوسرے کے منہ نوچ کر ماسک نکال کر باہر پھینکیں گے اور اصل چہرے دکھائیں گے، چونکہ دونوں سچ کہہ رہے ہیں۔ حنیف عباس صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ نے مال بنایا ہے، آپ نے یہ 2 نمبر یعنی ہوئی ہے، 100% ہوئی ہے۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کو پتا ہو کہ بمپر کراپ پاکستان کے اندر ہونے والی ہے، آپ کو پتا ہو کہ تقریباً 50 لاکھ میٹرک ٹن تک گندم یہاں پر پروڈیوس ہونے والی ہے، آپ کو پتا ہو کہ جو ملک کی اس وقت ڈیمانڈ تھی تقریباً 10 لاکھ میٹرک ٹن ڈیمانڈ تھی، لیکن آپ نے 30 لاکھ یا 40 لاکھ میٹرک ٹن امپورٹ کرنے کی کیسے ٹائم میں، جب ڈالر ملک کے اندر ختم ہو گئے، جب ادارے کریک ڈاؤن کر رہے ہیں، جب انٹیلیجنس ایجنسیاں کریک ڈاؤن کر رہی ہیں، آپ نے گندم امپورٹ کروائی اور آج کسان ہمارا رل گیا ہے، اس کی گندم رل گئی ہے اور وہ اپنے بچیوں کی انہوں نے شادی کرنی تھی، یعنی زندگی ان کی برباد کر کے رکھ دی ہے۔ تو دونوں ٹھیک کہہ رہے ہیں، دونوں سچ کہہ رہے ہیں، بس گریبان نہیں پکڑا اور وہ سننے نہیں چلے، باقی یہ دونوں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اب خان صاحب نے بڑی اہم ترین بات چیت کی، آج گفتگو کی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اور ایک تو عمران خان صاحب نے بڑا کلیئر کٹ کہا کہ 3 جماعتوں کے علاوہ سب سے بات کریں گے، ڈیل وہ کرتا ہے جسے ملک سے باہر جانا ہوتا ہے، جیسے زرداری اور نواز شریف گئے، ڈیل جیل سے بچنے کے لیے کی جاتی ہے، لہذا میں بچنے کے لیے تیار نہیں ہوں، میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ 3 جماعتیں ظاہر پیپلز پارٹی، MQM اور جناب نواز شریف، ان کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہوگی، باقی بات چیت ہو سکتی ہے لیکن ڈیل ہرگز میں جیل سے باہر نکلنے کے لیے نہیں لوں گا۔ اس کے بعد خان صاحب نے کہا کہ 18 ماہ سے کہہ رہا ہوں کہ بات چیت کے لیے تیار ہوں، سیاست میں ہمیشہ بات چیت ہوتی ہے۔ عمران خان کی اڈیالہ جیل میں گفتگو، اب جو تحریک انصاف کا آفیشیل پیج ہے جو پوری ڈیٹیلز لکھ رہا ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا اڈیالہ جیل سے اہم پیغام، میں اپنے تمام مقدمات سننے والے جج صاحبان سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کیسز کو بلا جواز تاخیر کا شکار کرنے کے بجائے جلد سے جلد ان پر فیصلہ کیا جائے۔ خان کو پتا ہے کہ سزائیں ہوں گی، لیکن اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں نا جلد سے جلد فیصلہ۔ دیر سے فیصلے کرنا بھی ناانصافی ہے، سب کو معلوم ہے کہ چاہے القادر ٹرسٹ ہو، عدت ہو یا پھر سائفر کیس ہو، یہ تمام مقدمات جھوٹے، بے بنیاد اور من گھڑت ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ نے بیان دیا کہ میرے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے۔ یہ قاضی فائز صاحب نے کہا تھا کہ 29 تاریخ کو جو سماعت ہوئی تھی جہاں پر قاضی صاحب انٹرپٹ بھی کرتے رہے، اپنی وضاحتیں بھی دیتے رہے، بہرحال لوگ یقین نہیں کر رہے، لوگ دیکھ رہے، تو قاضی فائز صاحب نے کہا کہ میرے اوپر دباؤ نہیں ہے۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے بیان دیا کہ میرے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، دباؤ اس پر آتا ہے جو غلط کام کرنے سے انکار کرتا ہے۔ آپ تو تحریک انصاف کے خلاف بھی ٹیم بنے ہوئے ہیں، آپ نے تحریک انصاف سے بدلے کا انتخابی نشان چھینا، تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں کی، 9 مئی واقعات کی آڑ میں ہمارے بنیادی حقوق آپ نے پامال کر دیے، جس پر ہماری پٹیشن 25 مئی 2023 سے زیر التوا ہے، یعنی 25 مئی سے وہاں پر موجود ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنائے، تحقیقات کریں کہ 9 مئی کس نے کیا، جو آج تک سماعت کے لیے مقرر نہیں کی گئی۔ عام انتخابات میں کھلے عام ہمارے خلاف دھاندلی کروائی گئی اور اس کے خلاف بھی آج تک سماعت نہیں ہو سکی۔ تحریک انصاف کی خواتین کی مخصوص نشستوں کے معاملے کو التوا کا شکار کیے رکھا، سپریم کورٹ کے فیصلوں سے نظریہ ضرورت ایک بار پھر سے زندہ ہو چکا ہے۔ بانی چیئرمین تحریک انصاف نے کہا کہ یہ تاریخی موقع ہے کہ عظیم قومیں تاریخی موقعوں کا فائدہ اٹھاتی ہیں، ڈرا دھمکا کر فیصلے کیے جا رہے ہیں جس سے ملک کا جوڈیشل سسٹم تباہ ہو کر رہ گیا ہے۔ ہائی کورٹس کے ججز کے لیٹر نے ثابت کر دیا کہ ملک میں جنگل کا قانون ہے، وقت آ گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز بھی ہائی کورٹ کے ججز کی طرح کھڑے ہو جائیں اور غلط فیصلوں سے انکار کریں۔ بانی چیئرمین نے کہا کہ بات چیت کے لیے ہمیشہ تیار ہوں، لیکن بات چیت تب ہوگی جب ہمارا چوری شدہ مینڈیٹ واپس کیا جائے گا اور جیلوں میں قید ہمارے بے گناہ کارکنوں کو رہا کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بات چیت مخالفین سے ہی ہوتی ہے، اس طرح جو اس وقت پاکستانی تحریک انصاف نے کہ سب سے بڑے مخالفین ہیں، بات چیت انہی سے ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کی تاریخ میں کہیں بھی یہ مثال نہیں ملتی کہ ایک جرم پر 3 کیسز بنائے جائیں، یہ توشہ خانہ کی بات چیت کر رہے ہیں۔ یہاں میرے اور میری اہلیہ پر توشہ خانہ پر پہلے ہی 3 کیسز بنائے جا چکے ہیں، جب ان میں سے بھی کچھ نہیں ملا تو اب 4تھا کیس بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے جو کہ آئین اور قانون کے خلاف کھلا تصادم ہے۔ آخر میں اچھا یہ بار بار بانی چیئرمین لکھ رہے ہیں، عمران خان لکھنا چاہیے۔ بانی چیئرمین تو میڈیا اس لیے بولتا ہے کہ بات نہیں کر سکتا، ان کا سوشل میڈیا بار بار لکھ رہا ہے۔ آخر میں چیئرمین عمران خان تحریک انصاف نے اپنی قوم کے نام پیغام میں کہا کہ جو قومیں ظلم کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہیں وہ ہمیشہ جو قومیں ظلم کے خلاف کھڑی نہیں ہوتی وہ ہمیشہ غلام رہتی ہیں، اور یہ بڑی کلیئر کٹ خان نے بات چیت کہی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ میں نے ٹیلی گراف کو خط لکھا ہے جس میں نے بتایا ہے کہ نہ صرف میری جان کو خطرہ ہے بلکہ میری اہلیہ کو بھی پچھلے 3 ماہ سے میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں دیا جا رہا اور ان کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ تو یہ اہم ترین پیغام عمران خان نے اڈیالہ جیل سے بھیجا ہے۔ یہ لڑ رہے ہیں، گتھم گتھا ہو رہے ہیں اور صافی انڈر تھریٹ ہیں۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔